Assalamu alaikum. This is आबिदा शाहिद, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट। क्राइसिस इंटरवेंशन में आज हम स्कूल ऑफ थॉट्स को डिस्कस करेंगे। आज स्कूल ऑफ थॉट्स को हमने किस पर्सपेक्टिव में डिस्कस करना है कि ट्रॉमा जो है डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स के अकॉर्डिंगली क्या है, या जो है डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स ट्रॉमा को किस तरीके से किस पर्सपेक्टिव में लेते हैं। बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्रिप्शन के बटन को प्रेस करके बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नए आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलते हैं स्कूल ऑफ थॉट्स की तरफ। सबसे पहले हम देखेंगे दैट व्हाट इज ट्रॉमा अकॉर्डिंग टू साइको एनालिसिस। तो साइको एनालिसिस का स्कूल ऑफ थॉट जो था, उनके नज़दीक ट्रॉमा क्या है। अब साइको एनालिसिस के जो माहिरीन थे, उनके ख्याल के मुताबिक मुख्तलिफ अवामिल या तजर्बात जो हैं जो कि क्राइसिस की वजह बन सकते हैं, वो किसी शख्स की बर्दाश्त करने की जो सलाहियत होती है उस पर गालिब आ जाते हैं और उस पर देर पा साइकोलॉजिकल जो इफ़ेक्ट्स होते हैं वो छोड़ते हैं। इनके नज़दीक क्राइसिस की जो सबसे बड़ी वजह है वो फिज़िकल या सेक्सुअल अब्यूज़ भी हो सकती है, जो कि फ़र्द की ज़िंदगी पे बहुत गहरे असरात मुरतब करती है और बाद में स्ट्रेस की वजह भी बन सकती है। ट्रॉमा जो है ये किसी लाइफ थ्रेटनिंग इवेंट को देखने या उसको एक्सपीरियंस करने की वजह से भी हो सकता है। बचपन में निगलेक्शन या इमोशनल अब्यूज़ जो होता है वो भी ट्रॉमा की वजह बन सकता है। इसके अलावा ऐसे लोग जो किसी वार सिचुएशन में रहते हैं और उनकी ज़िंदगी जो है वो ऐसे हादसों को देखते गुजरती है जहाँ पर ऑल टाइम कुछ ना कुछ लाइफ थ्रेटनिंग चल रहा होता है, तो ऐसे लोगों में भी ट्रॉमा की जो पैदा होने के चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। ये तमाम ट्रॉमास या वाक़यात जो हैं ये बाद में पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर की वजह बनते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो साइको एनालिसिस स्कूल ऑफ थॉट्स के अकॉर्डिंगली जो ट्रॉमा होता है उसकी कोई ना कोई वजह रही होती है, कोई ना कोई हालात, वाक़यात, सर्कमस्टांसेस, कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे होते हैं जो किसी न किसी हवाले से स्ट्रेस की, ट्रॉमा की वजह बनते हैं और फिर वो बाद में आने वाली लाइफ में एक पर्सन के लिए मुख्तलिफ मसाइल की वजह बन सकते हैं। बिहेवियरिज्म स्कूल ऑफ थॉट्स के जो माहिरीन थे, उनके नज़दीक जो भी ट्रॉमा होता है उसकी बुनियादी वजह हमारे जो इर्द गिर्द का एनवायरनमेंट होता है उसमें डिफरेंट फैक्टर्स जो होते हैं या हमारे जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उनकी वजह से जो है सिग्निफिकेंट इमोशनल डिस्ट्रेस होता है और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये ट्रॉमा की वजह बनती हैं। अब उसमें इन्होंने किस किन पर्सपेक्टिव्स का जिक्र किया है वो देख लेते हैं। अकॉर्डिंग टू बिहेवियरिज्म स्कूल ऑफ थॉट क्लासिकल कंडीशनिंग को देखते हैं। उनके नज़दीक जो ट्रॉमेटिक इवेंट थे वो एसोसिएट होते हैं किसी स्पेसिफिक स्टिमुलेशन से या स्टिमुलस से या सिचुएशन से। अच्छा, अब मिसाल के तौर पर एक पर्सन है, उसने एक्सपीरियंस किया किसी ट्रॉमेटिक इवेंट को किसी पर्टिकुलर लोकेशन पर किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के हवाले से। तो अब क्या है कि वो जब भी उस ऑब्जेक्ट या लोकेशन पर जाएगा या उसको देखेगा तो उससे जो है उससे चूंकि एक नेगेटिव एसोसिएशन उसके इमोशंस की जुड़ी हुई है, तो वो फिर वहाँ पर उसे या तो खौफ महसूस होगा या वो रेस्टलेस फील करेगा या कुछ ना कुछ इमोशनल जो है वो उसके साथ जो है वो कॉन्सिक्वेंसेस उसके आएंगे, क्योंकि उसकी कंडीशनिंग बन गई उस स्पेस के साथ एक नेगेटिव जो थी, तो इस वजह से वो उसकी वजह से ट्रॉमा का शिकार हो सकता है। बिहेवियरिज्म स्कूल ऑफ थॉट वालों के नज़दीक ओपन कंडीशनिंग जो है ये भी ट्रॉमा पर इन्फ्लुएंस डाल सकती है, क्योंकि उनके नज़दीक जो एक इंडिविजुअल होता है वो लर्न करता है कि उसकी जो कोई सर्टेन बिहेवियर है, उसके जो स्पेसिफिक कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसकी वजह से वो किसी ट्रॉमा का शिकार हो सकता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स एक्सपीरियंस करता है कि वो जब कोई भी ओपिनियन देता है तो उसकी वजह से उसे किसी न किसी हवाले से ट्रॉमेटिक इवेंट्स को या ट्रॉमेटिक बिहेवियर्स को फेस करना पड़ता है। अब क्या होता है कि वो पर्सन जो है वो फ्यूचर में लोगों के सामने बात करने में झिझक महसूस करता है, या वो बात करते हुए ये सोचता है कि अगर वो कुछ बोलेगा तो उसकी बात को गलत समझा जाएगा या उसकी इस बात की वजह से उसे जो है बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ेगा। मॉडलिंग के अकॉर्डिंगली जो ऑब्जर्वेशनल लर्निंग है एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है बिहेवियरिस्टिक पर्सपेक्टिव ऑफ ट्रॉमा में। जो लोग ट्रॉमेटिक इवेंट्स को एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं उनको देखने से भी लोगों में जो है वो ट्रॉमा के रिस्पॉन्सेस आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जब आप मुसलसल किसी ट्रॉमेटिक इवेंट को देख रहे होते हैं, अब वो ट्रॉमा जो है वो किसी आपके अपने के साथ अगर हो, किसी आपके मिलने जानने वाले के साथ हो,
تو بھی آپ پر اثر انداز ہوتا ہے، یا آپ نے راہ چلتے کسی کے ساتھ کوئی ایسا لائف تھریٹننگ ایونٹ دیکھ لیا، کوئی ٹراما دیکھ لیا، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ آپ میں اس ٹراما کے جو اثرات ہیں وہ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ سیکھ جاتے ہیں خوف زدہ ہونا، اوائڈنس بیہیویئر کے جو پیٹرنز ہیں وہ آپ میں آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور کسی نہ کسی حد تک اس ٹراما کا جو اثر ہے وہ آپ کے ذات پہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ری انفورسمنٹ اینڈ پنشمنٹ میں ٹراما کے جو رسپانسز ہیں ان کو ڈفرینٹ میکانزمس کے تھرو ری انفورسڈ یا پنشڈ کیا جا سکتا ہے۔ کوئی بھی ریوارڈنگ آؤٹ کم جو ہوتا ہے وہ آپ کے بیہیویئر کو پازیٹیولی ری انفورس کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ٹراما ریلیٹڈ رسپانسز ہوتے ہیں وہ اسٹرینتھن ہو سکتے ہیں۔ نیگیٹو ری انفورسمنٹ جو ہوتی ہے وہ آپ کے بیہیویئر کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہے ریموو کرنے میں، کوئی انپلیزنٹ اگر کوئی واقعہ ہے، کوئی انپلیزنٹ سرکمسٹانسز ہیں، ان سے اوائڈ کرنے کے حوالے سے آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے۔ اور جو ری انفورسنگ ہوتی ہے یہ اوائڈ کرتی ہے، اوائڈنس ہوتی ہے ٹراما ٹریگرز کو، یعنی ایسے جو پوائنٹس ہیں، ایسے جو ٹریگرز ہیں جو ٹراما کی وجہ بن سکتے ہیں، وہ ان کے لیے اوائڈنس کا ایک جو ہے وہ فیکٹر پیدا کرتی ہے۔ اوور آل جو بیہیویئرسٹک اسکول آف تھاٹس ہے ان کا ایمفیسس ہوتا ہے کہ ٹراما ایکسپیرینسز جو ہیں وہ کس طرح سے ایسوسیٹ ہوتے ہیں ایموشنز کے ساتھ، اور شیپ کرتے ہیں کہ کسی انڈیویجول کے بیہیویئر کو تھرو کنڈیشننگ پروسیس یا انوائرمنٹل جو انفلوئنسز ہوتے ہیں اس کی مدد سے کس طریقے سے کسی بیہیویئر کو شیپ کیا جا سکتا ہے، کس طریقے سے کسی بیہیویئر میں جو ٹرامیٹک ایونٹس ہوتے ہیں ان کے جو امپیکٹس ہوتے ہیں، ان کے جو کانسیکوینسز ہوتے ہیں ان کو بڑھا کر یا کم کر کے بیہیویئر کو کوئی شیپ دی جا سکتی ہے۔ فیمنسٹک اسکول آف تھاٹس کے جو حامی تھے ان کے اکارڈنگلی ٹراما جو ہے وہ ایک ایسا تکلیف دہ واقعہ ہے، یا ایک ایسا سنگین واقعہ ہے جو اس قدر سنگین ہوتا ہے کہ اس سے ہمارے وجود کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے، وہ ہماری بنیاد کو ہلا دیتا ہے کہ ہم کون ہیں یا ہم پہلے کون تھے۔ اور یہ ٹرامیٹک ایونٹس جو ہوتے ہیں یہ ہماری بنیاد تک کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں، ہمیں اپنی بے بسی محسوس ہوتی ہے، اور مثال کے طور پر اگر کوئی لو ون کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم خود اس موت کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، یا ہم خود اس موت کو ایکسپیرینس کر رہے ہیں۔ اب ہیومنسٹک اسکول آف تھاٹ کے اکارڈنگلی ہم مندرجہ ذیل پوائنٹس کو ڈسکس کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بیٹریال اینڈ ٹرسٹ وائلیشن کو دیکھتے ہیں۔ بیٹریال یعنی خیانت کرنا یا آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچانا۔ بیٹریال ایکسپیرینسز کی وجہ سے جو ہے وہ ٹراما پیدا ہو سکتا ہے، لائک دھوکہ دینا، بے وفائی کرنا، یا آپ کے ٹرسٹ کو جو ہے وہ ٹھیس پہنچانا۔ اور یہ جو سارے عوامل ہیں یہ ہر حال میں ایک پرسن کی جو پرسنل سینس آف سیفٹی ہوتی ہے، سیکیورٹی ہوتی ہے، یا اس کی سیلف ورتھ ہوتی ہے، اس پہ بہت بیڈ امپیکٹ ڈالتے ہیں۔ ایک شخص کسی پہ بھروسہ کرتا ہے، کسی پہ اعتماد کرتا ہے، اعتبار کرتا ہے، جب اس کے بھروسے کو توڑ دیا جاتا ہے یا اس کے اعتبار کو ٹھیس پہنچائی جاتی ہے تو اس سے اس کے ساتھ جو ہے اس کی نفی ہوتی ہے، اور اس پرسن کی لائف جو ہے وہ پوری طرح سے ڈسٹرب ہو کر رہ جاتی ہے۔ اور سم ٹائم یہ کنڈیشن، یہ سچویشن، یہ ایونٹس اتنے اسٹریسفل ہوتے ہیں کہ ایک پرسن جو ہے وہ ٹراما کا شکار ہو جاتا ہے۔ کرونک اسٹریس اور آن گوئنگ ایگزاسٹی جو ہوتی ہے وہ بھی ٹراما کی وجہ بن سکتی ہے، کیونکہ لانگ ٹرم ایکسپوجر جو ہوتا ہے وہ کرونک اسٹریسرز کا، لائک پاورٹی ہے، ڈسکریمنیشن ہے، کرونک النس ہے، یا کسی انسیف لیونگ کنڈیشنز ہوتی ہیں، اس قسم کی جو سچویشنز ہوتی ہیں یہ ٹراما کے سمٹمز کو انہینس کرتی ہیں، اور اس کی وجہ سے مختلف سائیکولوجیکل ڈسٹریسز جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں، اور ایک پرسن جو ہے اس کی پوری لائف ڈسٹرب ہو کر رہ جاتی ہے۔ جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو ہیومنسٹک سائیکالوجی جو ہے یہ ایمفیسس کرتی ہے سبجیکٹیو ایکسپیرینس کو، ایک پرسن کے ٹراما کے حوالے سے جو بھی اس کے سبجیکٹیو ایکسپیرینسز ہوتے ہیں یا انڈیویجولس کی جو پرسیپشن ہوتی ہے ایونٹس کو لے کر، ان چیزوں کو فوکس کرتی ہے۔ ان کے نزدیک ہر پرسن جو ہے وہ ٹراما پر اس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ یونیک ہوتا ہے، کیونکہ ہر پرسن اپنے انداز سے چیزوں کو پرسیو کرتا ہے، اور جس طرح سے وہ پرسیو کرتا ہے اس کے اکارڈنگلی وہ اس پر ریئیکٹ کرتا ہے۔ ہیومنسٹک سائیکالوجی جو ہے یہ پرسن کی سیلف اویئرنیس، اس کی پرسنل گروتھ اور اس کی جو ریسٹوریشن سینس ہوتی ہے اس کو انہینس کرنے پر فوکس کرتی ہے، کیونکہ اگر ہر پرسن اپنی سیلف گروتھ کرتا ہے تو اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے جو بھی ٹرامیٹک سچویشن ہوتی ہے یا جو بھی حالات ہوتے ہیں ان کو سمجھنا۔ ان کو جب وہ اچھے طریقے سے سمجھ لے گا تو پھر اس کا جو ریئیکشن ہے وہ اتنا سیویئر، اتنا ہارڈ نہیں ہوگا کہ اس کی لائف میں مختلف قسم کے مسائل پیدا ہوں۔
जी तो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हमने ट्रॉमा को देखा कि मुख्य स्कूल ऑफ थॉट के अकॉर्डिंगली ट्रॉमा क्या है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टॉपिक आज का अच्छे से समझ आ गया होगा और आप इसको अच्छे से इंटरप्रेट भी कर सकेंगे। नेक्स्ट जो मेरी वीडियो है वो क्राइसिस इंटरवेंशन के हवाले से लास्ट वीडियो है, जिसमें हम ट्रॉमा की कॉजेज़ को डिस्कस करेंगे, उसकी जो मुख्तलिफ थ्योरीज हैं उस पर उनको डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।